बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। भारत में पब्लिश होने वाली एक किताब है जिसका नाम है काल्की अवतार। इसने दुनिया भर में हलचल मचा दी है। इस किताब में यह बताया गया है कि हिंदुओं की मजहबी किताबों में जिस काल्की अवतार का तज़किरा मिलता है वो आखिरी रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्ला ही हैं। और इस किताब का जो राइटर है, अगर कोई मुसलमान होता तो अब तक पाबंद सलासल जेल में बंद होता और इस किताब पर पाबंदी बैन भी लग चुका होता। मगर इसकी जो राइटर है पंडित वेद प्रकाश एक ब्राह्मण हिंदू हैं और वो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से एसोसिएटेड भी हैं। वो संस्कृत जुबान के एक्सपर्ट हैं और मारूफ रिसर्चर और स्कॉलर भी हैं। पंडित वेद प्रकाश ने काल्की अवतार की बाबत अपनी इस रिसर्च को इंडिया के 8 मशहूर मारूफ रिसर्चर पंडितों के सामने पेश किया और अपने शोबे में जो बिल्कुल मुस्तनद जो है ना वो गर्दाने जाते थे। इन पंडितों ने किताब के बगौर मुताले और रिसर्च के बाद यह तस्लीम किया है कि किताब में पेश किए गए हवाला जात मुस्तनद और अथेंटिक है। ब्राह्मण पंडित वेद प्रकाश ने अपनी इस रिसर्च का नाम काल्की अवतार यानी तमाम कायनात के लीडर रहनुमा रखा हुआ है। और हिंदुओं की अहम मजहबी कुतब में दरअसल एक अजीम लीडर का तस्करा भी मिलता है जिसे काल्की अवतार का नाम दिया जाता है। सो पंडित वेद प्रकाश गहरी रिसर्च के बाद ये क्लेम करते हैं कि इस काल्की अवतार से मुराद हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जो मक्का में पैदा हुए। चुनाचे उनका कहना है कि तमाम हिंदू जहां कहीं भी हों उनको अब किसी और काल्की अवतार का इंतजार करने की जरूरत नहीं है, बल्कि इसके लिए उन्हें महज इस्लाम कबूल करना है और आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चलना है, जो बहुत पहले अपने मिशन की तकमील के बाद इस दुनिया से तशरीफ ले जा चुके हैं। और अपने इस दावे की दलील में पंडित वेद प्रकाश ने हिंदुओं की मुकद्दस किताब वेद से मंदरजा झेल हवाले दलील के साथ पेश किए गए जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा हूं। नंबर 1, वेद किताब में लिखा हुआ है कि काल्की अवतार भगवान का आखिरी अवतार है जो पूरी दुनिया को डिट्रैक्ट होने से बचाएगा, एक डायरेक्शन देगा, दुनिया को एक रास्ता दिखाई देगा। और इन कलमात का हवाला देने के बाद पंडित वेद प्रकाश लिखते हैं कि इस पेशन गोई प्रोडिक्शन का इतलाक सिर्फ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में दुरुस्त हो सकता है, इसके अलावा किसी के ऊपर भी नहीं। दूसरी प्रोडिक्शन देखिएगा, दूसरा हवाला, वेदों की ये प्रोडिक्शन के मुताबिक काल्की अवतार एक जजीरे में पैदा हुए और ये अरब इलाका ही है जिसे जजीरतुल अरब कहा जाता है। तीसरा हवाला, पंडित वेद प्रकाश कहते हैं कि मुकद्दस किताब वेद में लिखा है कि काल्की अवतार के वालिद का नाम विष्णु भगत और वालिदा का नाम सोमानम होगा, जबकि संस्कृत जुबान में विष्णु अल्लाह के मानों में इस्तेमाल होता है और भगत के मानी गुलाम और बंदे के हैं। चुनाचे अरबी जुबान में विष्णु भगत का मतलब है ये है अल्लाह का बंदा यानी अब्दुल्ला हुआ, और संस्कृत में सोमानम का मतलब होता है अमन, जो कि अरबी जुबान में आमना होगा। और आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला और वालिदा का नाम आमिना ही है। यह हवाला भी दुरुस्त उसने कहा। चौथा हवाला वो देते हैं कि वेद किताब में लिखा है कि काल्की अवतार जैतून और खजूर इस्तेमाल करेगा और वो अपने कौलो फैल में सच्चा अमीन दयानतदार भी होगा। और ये दोनों फल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मरगूब थे, जबकि आप सच्चाई और दयानतदारी में तो इस हद तक मारूफ थे कि मक्का में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सादिक और अमीन के लक़ब भी इस्तेमाल किए जाते थे। पांचवा हवाला पंडित वेद प्रकाश ये देते हैं कि वेद के मुताबिक काल्की अवतार अपनी सरजमीन के मुअज़्ज़ज़ खानदान में से होगा और यह भी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सच साबित होता है कि आप कुरैश के मुअज़्ज़ज़ कबीले में से थे जिसकी पूरी अरब में इज्जत और शाम और इराक में पहचान भी थी। छठा हवाला पंडित वेद प्रकाश ये देते हैं कि हमारी किताब कहती है कि भगवान काल्की अवतार को अपने खसूसी मैसेंजर कासिद के जरिए एक गार में पढ़ाएगा और इस मामले में यह भी दुरुस्त है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो वाहिदी शख्सियत थे जिन्हें अल्लाह ताला ने गार हिरा में अपने खास फरिश्ते हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए तालीम दी। सातवां हवाला यह है कि हमारे बुनियादी अकायद के मुताबिक भगवान
کال کی اوتار کو ایک تیز ترین گھوڑا عطا فرمائیں گے جس پر سوار ہو کر وہ زمین و آسمان اور 7 زمین 7 آسمانوں کی سیر کریں گے. اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا براق پر معراج کا سفر اس پریڈکشن کا مصداق بن کر اس کی بابت بالکل درست ثابت کرتا ہے. 8واں حوالہ یہ ہے، وہ لکھتے ہیں کہ ہمیں یقین ہے کہ بھگوان کال کی اوتار کو بہت ہیلپ آؤٹ کریں گے اور اسے بہت زیادہ طاقت عطا فرمائیں گے. اور ہم دوستو جانتے ہیں کہ جنگ بدر میں اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرشتوں سے مدد فرمائی. 9واں حوالہ یہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری ساری مذہبی کتابوں کے مطابق یہ پریڈکشن ملتی ہے کہ کال کی اوتار گھڑ سواری، تیر اندازی اور تلوار زنی میں ایکسپرٹ ہوگا. اور پنڈت وید پرکاش نے اس پریڈکشن پر بڑا خوبصورت تبصرہ کیا جو بڑا اہم اور قابل غور ہے. وہ لکھتے ہیں کہ گھوڑوں، تلواروں اور نیزوں کا زمانہ بہت پہلے گزر چکا ہے. اب تو ٹینک، توپ اور میزائل جیسے ہتھیار استعمال میں ہیں، لہٰذا یہ عقل مندی نہیں ہے کہ ہم اس دور میں بھی، جدید دور میں بھی تلواروں، نیزوں اور برچھیوں سے مسلح کال کی اوتار کا انتظار کرتے رہے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ مقدس کتابوں میں کال کی اوتار کے واضح اشارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہیں جو ان تمام حربی فنون میں کامل مہارت رکھتے تھے. ٹینک، توپ اور میزائل کے اس دور میں گھڑ سوار، تیغ زن اور تیر انداز کا کال کی اوتار کا انتظار کرنا نری حماقت ہے. اور اس کو اتنا پھیلائیں، جو ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ ابھی شیئر کی ہے، کہ ساری دنیا کے ہندو کلمہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ کے حضور سچی توبہ کر کے جنت میں جانے والے بن جائیں. اور اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو، اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں. ہو سکتا ہے آپ کی ایک ویڈیو سے اللہ تعالیٰ کسی کی زندگی اور دل بدل دے. اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ. آخر میں ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے. یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلاجیت استعمال کرتے ہیں. شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں. اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، سپرم کاؤنٹ کم ہے، ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہے، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو شلاجیت ضرور استعمال کریں. ایک بات آپ نے دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے یاد رکھنا ہے، ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں. کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدارہ استعمال نہ کریں. اگر آپ شلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں، ڈاکٹر اسد محمود کی اوریجنل شلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں، اسکرین پر نیچے ہوئی اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، کوئی بھی نہیں بتاتا آپ کو. حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد اور 15 سے 20 سال کی جو نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہیں، ایمی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے، تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر استعمال نہ کریں. باقی سارے لوگ بے دھڑک